ईरान और अमेरिका के दरमियान जंग जो है वो नाज़रीन कराम इस वक्त इंतहाई शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। अमेरिका की जानब से जो बरहा ईरान के ऊपर बमबारी की गई, पिछली जंग के अंदर भी देखे जो ईरान और अमेरिका के दरमियान खिंचीदगी थी, इसमें भी अमेरिका की जानब से पूरा जोर दिया गया था कि किसी तरीके से खलीजी ममालिक स्पेशली सऊदी अरेबिया, मुत्तहिदा अरब अमारात या दीगर जो खलीजी ममालिक हैं, वो इस जंग के अंदर बराह रास्त शामिल हों और अमेरिका के साथ अबनाए हुर्मुज़ जो है इसको ज़ोर ज़बरदस्ती की बिना के ऊपर ईरान से खुलवाया जाए। लेकिन तब भी अमेरिका अपने मकासद में कामयाब नहीं हुआ। लेकिन अब जो तफसीलात सामने आई हैं, इसके अंदर अमेरिका की एक तो वो दरीना ख्वाही कि बराह रास्त मुस्लिम ममालिक के दरमियान जंग जो है वो छिड़ सके, वो भी राह इसकी हमवार हो चुकी है। और साथ ही साथ एक ऐसी खबर सामने आई है जिसके अंदर अब बराह रास्त ईरान और इसके अलावा अरब जो ममालिक हैं, इनके दरमियान शदीद जंग जो है वो इस वक्त छिड़ चुकी है। इस हवाले से इंतहाई अहम तरीन डिटेल्स हैं जो इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूंगा। और साथ ही साथ पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से कुछ नाकाबिल यकीन कार्रवाइयाँ की गई हैं, वो भी इस वीडियो में मैं आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हो सके तो आगे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट जो है वो आपने लाजमी करना है और आपसे दरख्वास्त के वीडियो को एंड तक जो है वो लाजमी देखिएगा। नाज़रीन, जहां एक जानब सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनी जो है उनकी आज तदफीन की गई और इसके अंदर देखें तो ऑलरेडी ईरान जो है, पूरा ईरान जहां लाखों नहीं बल्कि करोड़ों लोग जो थे वो सड़कों पर थे और बरहा ईरानी अवाम की जानब से अपनी क़यादत के ऊपर ये जोर भी दिया गया कि वो अमेरिका से ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनी जो हैं इनकी शहादत का बदला लेंगे। चूँकि आपने देखा भी कि सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनी की जो तदफीन थी, इस सूरत हाल के अंदर भी लोगों की जानब से काफ़ी इस किस्म के नारे जो थे वो लगाए गए। अब नाज़रीन कराम, जो सूरत हाल इस वक्त सामने आई है वो बड़ी अलार्मिंग है। सबसे पहले एक बड़ा अहम जो स्टेटमेंट है प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की जानब से सामने आया है, वो ज़रा गौर से सुनिए, जिससे आपको अंदाज़ा हो कि आज की रात फर्दर ईरान के ऊपर हमले या जो सूरत इस वक्त पैदा हो चुकी है वो बड़ी नाज़रीन कराम अलार्मिंग है। अब सबसे पहले मैं आपको बताऊं तो प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप जो है उन्होंने जी इस हवाले से ये एक ट्वीट किया है, द इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान हैज़ आस्क्ड अस टू कंटिन्यू टॉक, यानी कि वो ये दावा कर रहे हैं कि ईरान जो है कि उन्होंने जी अमेरिका से दरख्वास्त की थी कि वो जी अमेरिका से बातचीत करना चाहते हैं। हम जी इस पर रजामंद भी हो गए, लेकिन इसके बाद फिर इसमें कोई फर्दर पेशरफ सामने नहीं आई। तो इसलिए जी दैट द सीज फायर इज ओवर, यानी कि अब जी जो जंग बंदी है, जो सीज फायर है, वो मुकम्मल तौर पर जी खत्म हो चुका है। आप प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की जानब से देखिए तो ये दूसरी स्टेटमेंट है जिसके अंदर पहली जो स्टेटमेंट थी इसके अंदर भी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने बाकायदा तौर पर सीज फायर जो था इसको खत्म करने के हवाले से बयान दिया था। लेकिन अब जी एक बार फिर से उन्होंने मुकम्मल तौर पर जो ईरान के साथ जंग बंदी है इसको खत्म कर दिया। ये ऐलान प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की जानब से जैसे ट्वीट सामने आई, तो इसके बाद जो अब पेशरफ्त है वो नाज़रीन कराम बड़ी अहम है, क्योंकि जैसे ही सीज फायर का ऐलान हुआ है तो ऐसे में यूएस का जो कैरियर है वो इस वक्त जो सैटेलाइट तस्वीरें मंजर आम पर आई हैं, जैसा कि आपको ये नजर भी आ रहा होगा, तो इनमें बाकायदा तौर पर देखा जा सकता है कि इस वक्त ईरान जो है इसकी सरहद के बिल्कुल करीब आ चुका है। और इसमें इब्तदाई इतलात के मुताबिक और ओपन सोर्सेज जो इस हवाले से दावा कर रही हैं कि यूएसएस का एक अब्राहम लिंकन जो बहरी बेड़ा, जो कि आपको इल्म है कि जदीद तरीन अमेरिका का एक बहरी बेड़ा है जिसके हमरा कई एक अमेरिका के जो बहरी बेड़े हैं जिनके ऊपर मिसाइल्स, इसके अलावा फाइटर जेट्स या तमाम वो जो चीज़ें हैं इनसे वो आरास्ता होता है। और उसके बाद फिर ईरान को टारगेट करना अमेरिका के लिए जो है वो एक तो इसमें आसानी हो जाती है। अब इसमें जो अमेरिकी बहरी बेड़ा ईरानी हदूद के करीब आया है, इससे लग यूँ रहा है कि बिल्कुल एक तो अमेरिका जी ईरान के ऊपर आज की रात कुछ बड़ा करने वाला है। बड़ा जो है वो शदीद बमबारी की सूरत में भी हो सकता है। इसके अलावा अब बनाए हुर्मुज़ के अंदर भी अमेरिका की जानब से एक बार फिर से जो नाकाबंदी है इसके हवाले से भी दावे जो हैं वो सामने आ रहे हैं कि पॉसिबिलिटी जाहिर की जा रही है अमेरिका अब बनाए हुर्मुज़ के अंदर एक मरतबा फिर से जो नाकाबंदी है वो जी करने जा रहा है। ये इस वक्त सूरत हाल थी मशरिक़ वुस्ता से। अब दूसरी तरफ ईरान और अमेरिका की जंग के अंदर एक बड़ी आम सूरत हाल ये पैदा हुई है कि बरहा जी ईरान की जानब से खलीजी ममालिक जो हैं इनको वार्न भी किया गया कि अगर इनकी सरजमीन जो है वो ईरान के खिलाफ इस्तेमाल हुई तो इसके अंदर ईरान जो है वो जवाबी हमले इनकी सरजमीन के ऊपर करेगा। अब ऐसे में एक रिपोर्ट ये नाज़रीन कराम मंजर आम पर आई है कि जो कुवैत है, इसके अलावा जो बहरीन है, इनके ऊपर जो ईरान की जानब से हमले किए गए थे, इसके बाद कुवैत और इसके अलावा बहरीन की सरजमीन से मुख्तलिफ जो अटैक हैं वो किए गए हैं ईरान के ऊपर। अब इस हवाले से ओपन सोर्स एक जो है वो दावा कर रही है कि द स्टेट ऑफ कुवैत एंड द किंगडम ऑफ बहरीन carried out a joint missiles and drone attack on Iran a few hours ago in response to the Iranian attacks on them। यानी कि जो ईरान की जानब से उनके ऊपर हमले किए गए थे उसके जवाब में कुवैत और बहरीन जो है इनकी जानब से
میزائلز اور اس کے ساتھ ساتھ ڈرون جو حملے ہیں وہ ایران کے اوپر کیے گئے ہیں، اور یہ اس جنگ کے اندر ایک میجر ایسکلیشن ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ براہ راست جو کویت اور اس کے علاوہ بحرین جو ہے وہ ایران کے مد مقابل آ کھڑے ہوئے ہیں۔ اب دوسری طرف جو متحدہ عرب امارات ہے، اس کے حوالے سے بارہا دیکھیں تو پچھلی جو جنگ تھی اس سیز فائر سے قبل، تو تب بھی کئی ایک ایسی رپورٹ منظر عام پر آئی تھی جس کے اندر یہ دعوے کیے گئے کہ متحدہ عرب امارات جو ہے انہوں نے بھی اسی صورتحال کے اوپر ایران کے اوپر حملے کیے تھے۔ حالانکہ یہ کئی امریکی جو آؤٹلیٹس ہیں، بلکہ امریکی جو نیوز ایجنسیز ہیں، انہوں نے بھی اس حوالے سے یہ کلیم یا یہ دعویٰ جو ہے وہ کیا تھا۔ اب میں متحدہ عرب امارات کے حوالے سے آپ کو بتاؤں تو متحدہ عرب امارات جو ہے ان کو باقاعدہ طور پر ایران کی جانب سے دھمکی لگائی گئی ہے، اور یہ دھمکی جو ہے وہ ایران کا اگلا لائے عمل بتاتی ہے کہ اگر متحدہ عرب امارات کی جانب سے ایران کے خلاف کوئی کسی قسم کی اگر جو ہے وہ اس جنگ کے اندر امریکہ کے ساتھ مل کر شمولیت اختیار کی گئی تو پھر ایران کیا کرے گا، ذرا آپ نے بیان جو ہے یہ بڑے غور سے سننا ہے۔ اب ایسے میں جو پارلیمنٹ قومی سلامتی کمیشن کے رکن ہے اسماعیل کوسری، انہوں نے ناظرین کرام ایران پر حالیہ حملوں کے پیچھے متحدہ عرب امارات کا ہاتھ ہونے کا جو الزام ہے وہ لگایا اور خبردار کیا ہے کہ واشنگٹن کے ساتھ تعاون کی قیمت ادا کرنا پڑے گی۔ یعنی یہ خبر جو ہے وہ بہت بڑی ہے کہ ایران جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ متحدہ عرب امارات نے امریکہ کے ساتھ مل کر ہمارے اوپر حملے کیے ہیں، اور ان حملوں کی متحدہ عرب امارات کو ایک بھاری قیمت جو ہے وہ چکانا پڑے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ ان اقدامات سے متحدہ عرب امارات نے خود کو ایران کے دشمنوں کے ساتھ کھڑا کر دیا ہے، اور اسے جان لینا چاہیے کہ اس حمایت کی قیمت بہت بھاری ہوگی۔ اسماعیل کوسری جو ہیں ناظرین کرام، انہوں نے نشاندہی کی کہ مسلح افواج کے جنرل اسٹاف کی سابقہ وارننگ کے مطابق جارحیت افواج کسی بھی حمایت کا ایرانی جواب دیا جائے گا۔ انہوں نے مزید یہ بھی کہا کہ اس لیے متحدہ عرب امارات کا بحری، ریل اور ہوائی نقل و حمل کا بنیادی ڈھانچہ جو ہے وہ تیل اور گیس کی تنصیبات، اس کے ساتھ ساتھ خطے میں امریکی اڈوں کی حمایت میں ان کے کردار کی وجہ سے کسی بھی کارروائی کی صورت میں جو ایران ہے ان کی جانب سے حتمی اعداد میں شامل ہوں گے۔ یعنی کہ ایران نے بالکل واضح کر دیا ہے کہ جتنا بھی انفراسٹرکچر ہے متحدہ عرب امارات کا وہ بالکل ایران کے ریڈار پر ہے، اور یہ جو کارروائی متحدہ عرب امارات کی جانب سے کی گئی ہے اس کی بھاری قیمت جو ہے وہ متحدہ عرب امارات کو چکانا پڑے گی۔ اور یہ بڑی ایک اہم خبر تھی مشرق وسطیٰ سے جو اس وقت صورتحال متحدہ عرب امارات یا کویت یا بحرین کے حوالے سے براہ راست اس وقت دیکھیں تو ایران کے ساتھ جو تصادم ہے اس کی راہ ہموار ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ بہرحال اب دوسری طرف پاکستانی سیکورٹی فورسز کی جانب سے جو آپریشن شابان شروع کیا گیا ہے، اس میں الحمدللہ مزید یہ تفصیلات سامنے آ رہی ہیں کہ تقریباً 24 گھنٹوں کے دوران دیکھیں تو 13 کے قریب جو خارجی ہیں ایک تو ان کو ہلاک کیا گیا ہے، اور ساتھ ساتھ بتایا جا رہا ہے کہ پاکستانی سیکورٹی فورسز ہیو کلڈ 17 BLA اینڈ TTP ٹیررسٹ ڈیورنگ آپریشن شابان ان بلوچستان۔ یعنی کہ پاکستانی سیکورٹی فورسز کی جانب سے جو شابان آپریشن بلوچستان کے اندر کیا جا رہا ہے اس کے اندر اب تک BLA اور اس کے ساتھ ساتھ TTP تحریک طالبان پاکستان کے تقریباً 75+ یعنی کہ 75 سے زائد جو دہشت گرد ہیں وہ اڑائے گئے ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے ذرائع اب اس حوالے سے یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ آپریشن واز لانچ فالوئنگ دا ٹیررسٹ اٹیک آن پولیس اسٹیشن ان ہرنائی بلوچستان۔ یعنی کہ جو پولیس اسٹیشن ہرنائی کے اندر جس کے اوپر دہشت گردوں کی جانب سے حملہ کیا گیا تھا، یہ اس کے بعد بلوچستان کے اندر جو آپریشن شبان ہے وہ شروع کیا گیا ہے، اور اس کے اندر جو FC بلوچستان ہے، اس کے علاوہ پولیس کے جو فورسز ہیں انہوں نے اب تک جو آپریشن ہے ایک تو 75+ بتایا جا رہا ہے کہ دہشت گرد جو ہیں ان کو ہلاک کیا ہے، لیکن آج جو یہ دن گزرا ہے جمعہ کا، اس کے اندر تقریباً 13 کے قریب جو خارجی ہیں ان کو ہلاک کیا گیا ہے۔ بہرحال یہ ڈیٹیل تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ سے درخواست ہے ایک کے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔